खान साहब को सपोर्ट करने का नुकसानात तो हम ने कई देखे, इमरान भाई को भी हुए, आपको भी हुए, फ़ायदे क्या क्या हुए? देखिए, फ़ायदे नुकसान की बात नहीं होती। लोग अक्सर सोशल मीडिया पे तनकीद ये करते हैं, ये जो सवालात नवाज शरीफ या शहबाज शरीफ से पूछ सकते हैं वो सवालात इमरान खान से क्यों नहीं पूछते? मसलन क्या सवाल इमरान खान से पूछना चाहिए? बहुत से नजरियाती जो पीटीआई के सपोर्टर्स थे वो ये कहते हैं कि अगर आपका प्राइम मिनिस्टर ये कह रहा है कि प्राइम मिनिस्टर होते हुए मेरे पास इख्तियारात नहीं थे और मुझे दोबारा कह रहा है कि वोट दो, प्राइम मिनिस्टर बनाओ, इस तरह हमारे वोट का उन्होंने बहुत अच्छा किया। उन्होंने आपसे पूछ लिया, आप उन्हें गाइड करेंगे, उन्हें एजुकेट करेंगे और आप उन्हें कायल कर लेंगे कि ऐसे शख्स को वोट नहीं देना चाहिए, वो नहीं देंगे। कहते हैं हम इदारे के हाथों इस्तेमाल हुए और फिर इदारे ने मैं ठुड्डा मार के बाहर निकाल दिया। इस वक्त इमरान खान साहब और एक रवायती सियासतदान में क्या फ़र्क रह गया? वो गलती करता है और उसके बाद कहता है मैंने ये गलती की। ये बड़ी बात है, वो गलती मान लेते हैं। उन्होंने अब वो कह रहे हैं ना कि मैंने बहुत से कॉम्प्रोमाइज़ किए जो नहीं करने चाहिए थे। ठीक है, अब अगर वो इक़्तिदार में आते हैं और फिर वो वही काम करते हैं तो बिल्कुल हम कहेंगे देखिए लगता है कि हम पहले 3.5 साल दे चुके हैं, दोबारा 5 साल दें और बाद में भी यही बात कर रहे हो खान साहब की गलती होगी और हम कहेंगे ठीक है माफ़ कर दीजिए। फिर अगर ये बात है तो जिनको 50 साल हो गए हैं पिछले, वो तो मानते ही नहीं कि गलती की। 3 बारी उनको दे चुके हैं, 3 बार पीपल्स पार्टी इक़्तिदार ले चुके हैं, 3 बार नून लीग ले चुके हैं, 3 बारी ने भी बारियां दे। लोग ये कहते हैं कि आप लोग खान साहब के नैरेटिव को इसलिए भी बड़ा खुल के सपोर्ट करते हैं कि उससे आप लोगों को फ़ायदा बड़ा हुआ। ये है कि अगर आप इन टर्म ऑफ मनी कह रहे हैं ना कि पैसे का बड़ा फ़ायदा है, तो मैं आपको अर्ज़ कर रहा हूँ कि आप शरीफ खानदान के साथ लग जाएं। जितना आपने इधर यूट्यूब पे मेहनत करके साल में कमाना है वो आपको एक ही बार शायद मिल जाए। बहुत सी ऑडियोज आ रही हैं, बहुत सी वीडियोस आएंगी, लोगों के इन चीज़ों में निजी ज़िंदगी में जाएंगे, पता नहीं कौन क्या करता होगा। मैं हूँ आपका मेज़बान अली हमजा और आप देख रहे हैं न्यू न्यूज़। नाज़रीन, इस वक्त मौजूद हैं प्रेस क्लब के बाहर। आज इलेक्शन से और हमारी खुशकिस्मती थी, हमें सदीक जान साहब मिल गए, इनसे बातचीत करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सर कैसे हैं आप? जी अल्हम्दुलिल्लाह। सर खान साहब को बड़ा खुल के सपोर्ट करते हैं, तो मुझे सबसे पहले यहाँ से स्टार्ट करें कि खान साहब को सपोर्ट करने का नुकसान तो हमने कई देखे, इमरान भाई को भी हुए, आपको भी हुए, केसेस बन जाते हैं और फिर वो जिस तरह से डिफेम किया जाता है सोशल मीडिया। फ़ायदे क्या क्या हुए? देखिए, फ़ायदे नुकसान की बात नहीं होती। बात ये होती है कि आप अगर फ़ायदे की बात करते हैं तो आप हुकूमत वक्त ने इस वक्त जितना पैसा फेंका है मार्केट में और जितना वो डिजिटल मीडिया पे पैसा खर्च कर रहे हैं तो बहुत ज़्यादा फ़ायदा उठा सकते हैं हुकूमत से। बात ये होती है कि ना आप नुकसानात को देखते हैं, बात ये होती है कि आप जिस चीज़ को ठीक समझ रहे हैं, आपके पास अगर दलील है किसी बात की तो आप उसको सपोर्ट करते हैं, और आप अगर किसी से इख्तिलाफ भी रख रहे हैं तो आपके पास दलील होनी चाहिए कि मैं अगर इख्तिलाफ रख रहा हूँ तो क्यों रख रहा हूँ। ये होता है। आपके और इमरान रियाज खान साहब के मुतालिक लोग अक्सर सोशल मीडिया पे तनकीद ये करते हैं कि यार ये जो सवालात नवाज शरीफ या शहबाज शरीफ से पूछ सकते हैं वो सवालात इमरान खान से क्यों नहीं पूछते? मसलन क्या सवाल इमरान खान से पूछना चाहिए? जो जितनी हमारी इमरान खान साहब के साथ गुफ्तगू है, कभी बताएं ना कि उसमें अभी शहबाज शरीफ साहब के साथ अभी जो मुलाकात हुई थी सहाफ़ियों की, ठीक है, वहाँ जो सहाफ़ियों ने जिस तरह से सवाल किए कि पूरी कौम की तरफ से हम जो आप मशकूर हैं और आपके सम्मानद हैं। मेरा सवाल कट गया था, ठीक है, वहाँ में तो मेरा सवाल काट दिया। तो जिस तरह के सवालात वो कर रहे थे वैसा सवाल हमारा कोई तो दिखाते कि हमने इमरान खान से किया हो। बात ये होती है कि आपका एक होता है कि आप रिपोर्टिंग कर रहे होते हैं, उसमें आप फैक्ट्स अपने बड़े क्लियर रखते हैं। जब आप रिपोर्ट कर रहे होते हैं, जब आप एनालिसिस कर रहे होते हैं तो आपने ठीक को ठीक कहना है, गलत को गलत कहना है। जिसको आप ठीक समझ रहे हैं उसको आपने ठीक कहना है, जिसको आपने गलत समझते हैं गलत कहना है। हाँ, जो लोग ये कहते हैं कि आप लोग खान साहब के नैरेटिव को इसलिए भी बड़ा खुल के सपोर्ट करते हैं कि उससे आप लोगों को फ़ायदा बड़ा हुआ। आप यूट्यूब पे जैसे कि पीटीआई की फ़ैन फॉलोइंग ज़्यादा है, इमरान रियाज खान साहब जिस तरह से यूट्यूब पे पीटीआई को सपोर्ट करते हैं तो वो लोग ओन भी करते हैं। अच्छा, इसमें देखें बात ये होती है कि अगर आप इन टर्म ऑफ मनी कह रहे हैं ना कि पैसे का बड़ा फ़ायदा है, तो मैं आपको अर्ज़ कर रहा हूँ कि आप शरीफ खानदान के साथ लग जाएँ। अच्छा, आप उनके साथ लग जाएँ तो वो जितना आपने इधर यूट्यूब पे मेहनत करके साल में कमाना है वो आपको एक ही बार शायद मिल जाए। हुकूमत अभी देखें, ये जब ये हुकूमत आई है तो हमें ये कहा गया कि आप इस थोड़ा सा आगे आ जाए, हमें ये कहा गया कि आप जो है जब ये सारा मामला हो रहा था हुकूमत का कि जी आप हुकूमत से मामला ठीक कर लें, और ये भी कहा गया कि आपको ऑन मेरिट ऐड मिलेगा, आपको वो नहीं किया। अच्छा सदीक भाई, आपके एक्सपीरियंस से फ़ायदा उठाते हुए आप सबसे पहले मुझे ये बताएं कि एक रवायती सियासतदान और इमरान खान में इस वक्त क्या फ़र्क रह गया? ये कहते हैं हम इदारे के हाथों इस्तेमाल हुए, ठीक है, और हमें नहीं पता लग सका और फिर इदारे ने मैं ठुड्डा मार के बाहर निकाल दिया, और यही पिछली गवर्नमेंट के साथ भी हुआ और ये हम देखते आ रहे हैं पिछले 70 साल से यही मामला चलते आ रहे हैं। इस वक्त इमरान खान साहब और एक रवायती सियासतदान में क्या फ़र्क रह गया? क्योंकि इमरान खान साहब खुद को रवायती सियासतदान कंसीडर ही नहीं करते। इमरान खान ने 10 चीज़ें ऐसी की होंगी जो गैर रवायती सियासतदान करता है, जो रवायती सियासतदान नहीं करता। इस वक्त भी देखें आप क्या सूरत हाल है, इस वक्त हमला हो गया, बयानिए बनाए गए, ऑडियोज वीडियोज सारे कुछ पहले भी होते रहे सियासतदान। नहीं, बात यह है कि जिनके ऊपर उस हमले के बाद आप मुझे बताएं ना कि एक होता है कि एक बंदा होता है वो गलती करता है और उसके बाद कहता है मैंने ये गलती किया, और अगर वो उससे नहीं सीखता तो आप उसको फिर कहेंगे कि यार ये तो खान की बड़ी बात है, वो गलती मान लेते हैं। उन्होंने अब वो कह रहे हैं ना कि मैंने बहुत सारी जगहों पे मैंने बहुत से कॉम्प्रोमाइज़ किए जो नहीं करने चाहिए थे, ठीक है। अब अगर वो इक़्तिदार में आते हैं और फिर वो वही काम करते हैं तो बिल्कुल हम कहेंगे देखिए लगता है कि हम पहले
3.5 سال دے چکے ہیں, دوبارہ 5 سال دیں اور بعد میں بھی یہی بات کر رہے ہو, خان صاحب کہیں غلطی ہوگی اور ہم کہیں ٹھیک ہے معاف کر دیجیے. پھر اگر یہ بات ہے تو جن کو 50 سال ہو گئے ہیں پچھلے, وہ تو مانتے ہی نہیں کہ غلطی کی ہے. ٹھیک ہے, وہی بات ہے نا, یہی تو پھر فرق ہے نا. آپ نے خود ہی جواب دے دیا کہ یہ فرق ہے ان میں اور ان میں. یہ مانتے ہیں کہ ہاں میری یہ غلطی. دوسری بات یہ ہے کہ 3 باری ان کو دے چکے ہیں, 3 بار پیپلز پارٹی اقتدار لے چکے ہیں, 3 بار نون لیگ لے چکے ہیں. 3 باری نے بھی باریاں دیں. نہیں یہ تو میں تو کہہ ہی نہیں رہا. اگر عوام ان کو 3 بار باریاں کہ 10 بار دیتی ہے یا 1 بار بھی نہیں دیتی تو یہ عوام کا فیصلہ ہے. ہم تو یہ کہتے ہیں کہ اس وقت صاف شفاف انتخابات ہو جانے چاہیے, ٹھیک ہے. اور اس کی وجہ یہ نہیں ہے کہ کوئی عمران خان, بات یہ ہے کہ اس وقت دیکھیں ایک غیر یقینی کی صورتحال ہے, عدم استحکام ہے, انویسٹر انویسٹ نہیں کر رہا, لوگوں کے حالات آپ کے سامنے ہیں, مہنگائی کی صورتحال آپ کے سامنے ہے, اور یہ غیر یقینی کی صورتحال جب تک ہے تو اس تک معیشت کے یہی حالات رہیں گے. اچھا, خان صاحب نے کہا کہ ہم ان پہ بڑا اندھا اعتماد کرتے تھے, ٹھیک ہے. اور پھر خان صاحب نے یہ بھی کہا کہ میری 2 بڑی غلطیاں تھیں جس کا انہوں نے ذکر کیا, کہ ایک جو ہے توسیع دینا, اور ایک انہوں نے کہا کہ وہ چیف الیکشن کمیشن کو لگانا. ایک تو خان صاحب اپنی غلطیاں مان رہے ہیں, اور دوسرا وہ یہ کہتے ہیں کہ پرائم منسٹر ہوتے ہوئے میرے پاس اختیارات نہیں تھے. ایک ایسا شخص جس کے پاس پرائم منسٹر ہوتے ہوئے بھی اختیارات نہیں تھے, اس کو دوبارہ ووٹ دینا چاہیے. وہ کس طرح میرے ووٹ کا مستحق ہے؟ دیکھیں آپ نے بڑی اچھی ایک بات کی ہے, بالکل آپ کی بات دیکھیں نا لوگوں نے سنی ہوگی, جو لوگ قائل ہو جائیں گے آپ کی اس بات سے. نہیں, میں اس لیے پوچھ رہا ہوں کہ لوگ ہم سے پوچھتے ہیں, بہت سے نظریاتی جو پی ٹی آئی کے سپورٹرز تھے وہ یہ کہتے ہیں کہ اگر آپ کا پرائم منسٹر یہ کہہ رہا ہے کہ پرائم منسٹر ہوتے ہوئے میرے پاس اختیارات نہیں تھے اور مجھے دوبارہ کہہ رہا ہے کہ ووٹ دو, پرائم منسٹر بناؤ, تو وہ کس طرح ہمارے ووٹ کا مستحق؟ انہوں نے بہت اچھا کیا, انہوں نے آپ سے پوچھ لیا, آپ انہیں گائیڈ کریں گے, آپ انہیں ایجوکیٹ, اس لیے میں آپ سے آپ انہیں ایجوکیٹ کریں گے اور آپ انہیں قائل کر لیں گے کہ ایسے شخص کو ووٹ نہیں دینا چاہیے. وہ نہیں دیں گے, اچھی بات ہے. دیکھیں بات یہ ہے کہ جن لوگوں کو آپ قائل کر لیں گے وہ نہیں دیں گے, جو قائل نہیں ہوں گے وہ دوبارہ دے دیں گے. بات یہ ہے کہ عوام جس کو ووٹ دیتی ہے اس کو آنے دیں, ٹھیک ہے. اور اگلی بات, جو بات آپ کہہ رہے ہیں نا کہ عمران خان کہہ رہے ہیں وہ بے اختیار تھے, وہ صرف ایک معاملے میں بے اختیار تھے. وہ کہتے ہیں کہ میں بے اختیار تھا احتساب کے معاملے میں, نیب جو ہے وہ جنرل باجوہ کے انڈر تھی. باقی تو دیکھیں جہاں جہاں انہوں نے اسٹینڈ لینا تھا, اسٹیبلشمنٹ چاہتی تھی کہ انڈیا کے ساتھ تعلقات نارملائز ہوں. 5 اگست کے بعد بھی عمران خان کہتے تھے جب تک 5 اگست کی چیزیں واپس نہیں ہوں گی میں نے نہیں کرنا. تو انہوں نے اپنے اختیارات استعمال کیے ہیں, بہت ساری جگہوں پہ کیے ہیں. وہ صرف ایک معاملے میں کہتے ہیں کہ ان کا اختیار نہیں تھا اور وہ احتساب کا معاملہ تھا. جو چیز ان کے گل پڑی, جو چیز الٹ چلے گی, انہوں نے کہا یہ میں نے نہیں کیا تھا. نہیں, جیسے کہ چیف الیکشن کمیشن خود لگایا ہوا تھا. نہیں, چیف الیکشن کمشنر کے بارے میں تو انہوں نے کہا نا, یہی تو بات ہے کہ ایک بندہ اوپنلی آ کے بات بتا رہا ہے کہ بھائی اپوزیشن اور ہمارے درمیان ڈیڈ لاک تھا, اسٹیبلشمنٹ اور ہم ایک پیج پر تھے, ہمیں اسٹیبلشمنٹ ہیلپ کر رہی تھی. ہر بات وہ مان رہے ہیں, کون سی بات وہ نہیں مان رہے, ٹھیک ہے. وہ کوئی یہ تو نہیں کہہ رہے, وہ کہہ رہے ہیں اسٹیبلشمنٹ حکومت کو کام کرنے میں سپورٹ کر رہی تھی. جب ہمارے اپوزیشن کے ساتھ معاملات خراب ہو گئے, معاملہ پھنس گیا, تو ہم نے ان سے پوچھا, انہوں نے ہمیں کہا کہ یار یہ بندہ اچھا ہے اس کو آپ لگا دیں, تو ہم نے اس کو لگا دیا. بعد میں پتہ چلا کہ یار. اچھا صدیق بھائی آپ نے ٹائم دیا, بہت شکریہ. بس لاسٹ ایک سوال کرنا چاہ رہا ہوں. ابھی جو پنجاب کی صورتحال ہے, آپ کو لگ رہا ہے کہ جو چودھری برادران ہیں یہ دونوں طرف گیم کر رہے ہیں؟ کیونکہ بہت سے جو پی ڈی ایم اراکین ہیں نا وہ بڑے کانفیڈنٹ تھے, اور جس دن گورنر نے اعتماد کا ووٹ لینے کے لیے کہا میں اسمبلی میں موجود تھا, اور بہت سے جو پی ڈی ایم کے اراکین تھے وہ بڑے کانفیڈنٹ تھے کہ ہو سکتا ہے کہ پرویز الہی صاحب پی ڈی ایم کے اتحادی وزیر اعلیٰ آ جائیں. میرے لیے یہ کوئی بعید نہیں ہوگا کہ چودھری پرویز الہی بالکل پی ٹی ایم کی طرف سے آ جائیں. میرے لیے کوئی بعید نہیں ہوگا کہ پی ٹی آئی کے 12 بندے غائب ہو جائیں, 14 بندے غائب ہو جائیں. میرے لیے کوئی بعید نہیں ہوگا کہ حمزہ شہباز وزیر اعلیٰ بن جائیں گے. میں تو اس سے آگے کی بات کر رہا ہوں. یہ چیزیں چھوٹی ہیں جو ملک کے اندر ہو رہا ہے. میں تو اس سے یہ کہہ رہا ہوں کہ کیا اس سے استحکام آ جائے گا, کیا لوگوں کو مسئلے حل ہو جائیں گے, معیشت ٹھیک ہو جائے گی. پھر دہشت گردی کے واقعات ہیں. اصل بات یہ ہے کہ اس غیر یقینی کی صورتحال میں آپ کا ملک نہیں چل رہا, معاشی طور پہ آپ کو نقصان ہو رہا ہے, اور نقصان اشرافیوں کو نہیں ہو رہا, پیسے والے بندوں کو نہیں ہو رہا, نقصان ہو رہا ہے اور عام بندے کو ہو رہا ہے. ان کے لیے ملک نہیں چل رہا. اور یہ جو آڈیوز اور ویڈیوز کا معاملہ ہے, پہلے تو مجھے یہ بتائیں کہ جو ابھی حالیہ ایک وہ غیر مناسب سی آڈیوز لیک ہوئی, بہت سے لوگ کہہ رہے ہیں کہ پی ٹی آئی کی طرف سے یہ نہیں کہا گیا کہ یہ فیک ہیں یا اس پہ کوئی ایکشن نہیں لیا گیا یا کورٹ نہیں جایا گیا. تو کیا یہ ویڈیوز ٹھیک ہیں یا فیک ہیں, یا کیا آپ کی کیا رائے ہے اس پر؟ دیکھیں بہت سی آڈیوز آ رہی ہیں, بہت سی ویڈیوز آئیں گی. اب دیکھیں بات یہ ہے کہ ایک تو کنسنسس ہے بہت سے لوگوں کے درمیان. مثال کے طور پہ آپ دیکھیں کہ جب یہ ابھی پرویز رشید صاحب کی ویڈیو آئی, آپ نے پی ٹی آئی کے کسی بھی نچلے لیول کے بھی لیڈر کی, ذمہ دار کی آپ نے ٹویٹ دیکھی ہے کہ انہوں نے ٹویٹ کیا؟ نہیں, اس طرح کی نہیں دیکھی. جو لوگ کر بھی رہے تھے منع کیا جا رہا تھا کہ نہ. ٹھیک ہے, یہ کنسنسس ہے کہ یار ان چیزوں میں نہیں پڑنا. باقی آپ کے لوگوں کے ان چیزوں میں نجی زندگی میں جائیں گے, پتہ نہیں کون کیا کرتا ہوگا. اصل بات آپ یہ دیکھیں کہ اس کا امپیکٹ کیا آ رہا ہے. ٹھیک ہے, اس کا امپیکٹ آپ دیکھ لیں. آپ کو نہیں لگتا کہ فیک ہے تو آپ کو جانا چاہیے ایف آئی اے سائبر کرائم میں جانا چاہیے کہ کس نے لیک کی, آپ کو کورٹ جانا چاہیے, آپ کو اس کی وہ کیا کہتے ہیں فرنزک کروانی چاہیے؟
आज़म स्वाति ने सुप्रीम कोर्ट में खड़े होकर कहा है कि मेरी ये वीडियो इन्होंने रिलीज़ किया है, फिर उसके ऊपर क्या हो गया? इमरान खान पे कातलाना हमला हो गया, उसके ऊपर क्या हुआ है? अरशद शरीफ शहीद हो गया, उसके ऊपर क्या हुआ है? मसला यह है कि यहाँ आप कोई भी चीज़ लेके आएंगे, होगा कुछ भी नहीं। अरशद शरीफ वाले मामला आपको लगता है कि उसका कोई ना कोई कातिल पकड़ा जाएगा या बस वो रवायती केसों की तरह दब गया? आपने बहरहाल इस्लामाबाद तो ये कहा था कि एक रवायती केस है और ना पहला केस है ना आखिरी केस। नहीं, कोई नहीं पकड़ा जाएगा। कॉन्फिडेंट आप? बिल्कुल। बहुत शुक्रिया जी। तो नाज़रीन, सदीक जान साहब हमारे साथ मौजूद थे और हम इनकी मौजूदगी और इनके एक्सपीरियंस का फ़ायदा उठाते हुए इनसे इंटरव्यू किया। अपनी राय से कमेंट सेक्शन में ज़रूर आगाह कीजिएगा। तब तक के लिए अपने मेज़बान अली हमजा को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।